मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, अमरीकी सदर ट्रंप ने कहा है कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान तनाव में कमी आई है। 2 हफ्ते पहले जितना तनाव था इसमें कमी आ चुकी है। उन्होंने मसला वादी पर एक बार फिर सालसी की पेशकश की है। अमरीकी सदर ट्रंप ने व्हाइट हाउस में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि भारत और पाकिस्तान के दरमियान मसला वादी पर तनाज़ा है। वादी के तनाज़े पर दोनों मुल्कों की मदद करना चाहता हूँ। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने भारत और पाकिस्तान के दरमियान एक मरतबा फिर वादी के मसले पर सालसी की पेशकश करते हुए कहा है कि अगर दोनों ममालिक चाहें तो वो मदद के लिए तैयार हैं। व्हाइट हाउस में सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने भारत और पाकिस्तान के दरमियान वादी के तनाज़े पर बात की, जिसमें 5 अगस्त के बाद से शिद्दत आई है। याद रहे कि गुज़श्ता माह भारत ने अपने ज़ेरे इंतज़ाम मकबूजा वादी को आइन की शिक 370 के तहत हासिल ख़ुसूसी हैसियत को ख़त्म कर दिया था, जिसकी पाकिस्तान की जानिब से सख्त मज़म्मत की गई। इस इक़दाम के बाद से दोनों ममालिक के दरमियान सफारती और सियासी ताल्लुकात तनाव का शिकार हैं। अमरीकी सदर ने एक सहाफ़ी की जानिब से पूछे गए सवाल के जवाब में अपनी सालसी की पेशकश दोहराते हुए कहा कि दोनों ममालिक के दरमियान तनाज़े की शिद्दत में 2 हफ्ते पहले की निस्बत कमी आई है और वो इनकी मदद करने के लिए तैयार हैं। आप जानते हैं कि भारत और पाकिस्तान का वादी पर तनाज़ा चल रहा है। मेरे दोनों ममालिक के साथ बहुत अच्छे ताल्लुकात हैं। अगर वो चाहें तो उन्हें मालूम है कि सालसी की पेशकश मौजूद है। अमरीकी सदर भारत और पाकिस्तान के दरमियान वादी के मसले पर सालसी की पेशकश पहली बार 22 जुलाई को पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान के साथ व्हाइट हाउस में मुलाकात के दौरान कर चुके हैं। उन्होंने कहा था कि भारत के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने इनसे सालस बनने की दरख्वास्त की थी, मगर नई दिल्ली की जानिब से इस दावे की तरदीद की गई। ट्रंप इंतज़ामिया की जानिब से नई दिल्ली की तरदीद पर रद्द अमल में कहा गया था कि अमरीकी सदर अपनी तरफ से कुछ नहीं घड़ते। पाकिस्तान ने इस सालसी पेशकश का खैर मकदम किया था, जबकि भारत ने इसे मुस्तरद करते हुए कहा था कि मकबूजा वादी भारत का अंदरूनी मसला है जो दोनों ममालिक 2 तरफ़ा तौर पर हल कर सकते हैं। भारत के वज़ीर ख़ारजा जयशंकर ने अगस्त में वादी की ख़ुसूसी हैसियत के ख़ात्मे से सिर्फ 3 दिन कबल अमरीकी वज़ीर ख़ारजा माइक पोम्पियो से मुलाकात के बाद कहा था कि अगर इस मुतनाज़े खित्ते पर पाकिस्तान के साथ कोई बात हुई भी तो सिर्फ 2 तरफ़ा तौर पर होगी। मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, अक़वाम मुत्तहिदा भारत के ख़िलाफ़ बोल पड़ी। सरबराह आलमी इंसानी हकूक़ कमीशन ने वादी में गिरफ़्तारियों और मवासलाती पाबंदियों पर इजहार तशवीश करते हुए कहा कि वादी के लोगों को अपने मुस्तक़बिल का फ़ैसला खुद करने दिया जाए। भारत मकबूजा वादी में लॉकडाउन में नरमी लाए, शहरियों के बुनियादी हकूक़ का एहतराम किया जाए। आसाम में शहरियों की मुतनाज़े रजिस्ट्रेशन पर भी तशवीश है। इधर अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तानी मंदूब मलिहा लोदी ने कहा कि सिर्फ बयानात काफ़ी नहीं, मकबूजा वादी की सूरत हाल से निमटने के लिए अक़वाम मुत्तहिदा अमली इक़दाम करे। दूसरी जानिब पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा इंसानी हकूक़ इजलास में शिरकत के लिए जनीवा रवाना हो गए, जहाँ वो वादी का मामला अक़वाम आलम के सामने उठाएंगे। मज़ीद बरां एमनेस्टी इंटरनेशनल ने कहा है कि दुनिया मकबूजा वादी के हालात जानना चाहती है। भारतीय हुकूमत इंसानियत का मुज़ाहरा करे, मवासलाती ब्लैक आउट ख़त्म करके वादी के लोगों को बोलने दिया जाए। तफसीलात के मुताबिक जनीवा में अक़वाम मुत्तहिदा की इंसानी हकूक़ कौंसल के इजलास में इफ्तिताही तकरीर में इंसानी हकूक़ सरबराह मशील बाशीले ने मकबूजा वादी में भारतीय इक़दामात के बाद इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियों पर गहरी तशवीश का इजहार करते हुए भारत से मुतालबा किया कि शहरियों की बुनियादी ज़रूरियात तक रसाई को यकीनी बनाया जाए।
بھارتی حکومت کے حالیہ اقدامات کے وادی کے لوگوں پر پڑنے والے اثرات پر مجھے گہری تشویش ہے۔ انہوں نے انٹرنیٹ اور مواصلاتی ذرائع اور پرامن اجلاس پر پابندی اور مقامی سیاسی قیادت اور کارکنوں کی گرفتاریوں کو بھی اجاگر کیا۔ مشیل باشیلے کا کہنا تھا کہ میں بھارت اور پاکستان دونوں ممالک پر زور دیتی ہوں کہ وہ خطے میں انسانی حقوق کی پاسداری اور احترام کو یقینی بنائیں۔ میں خاص کر بھارت سے اپیل کرتی ہوں کہ لاک ڈاؤن میں نرمی لائے، شہریوں کی بنیادی ضروریات تک رسائی کو یقینی بنائے اور جنہیں گرفتار کیا گیا ہے ان کے حقوق کا احترام کیا جائے۔ مقبوضہ وادی کے مستقبل کے حوالے سے کسی قسم کے فیصلے کے لیے وہاں کے شہریوں سے مشاورت اور ان کی شمولیت ضروری ہے۔ مشیل باشیلے نے کہا کہ میں حکومت سے مطالبہ کرتی ہوں کہ وہ اپیل کے موقع پر شہریوں کی بے دخلی یا گرفتاری سے گریز کرے اور عوام کو ریاست سے باہر ہونے سے تحفظ دے۔ ادھر اقوام متحدہ میں پاکستان کی سفیر ڈاکٹر ملیحہ لودھی نے کہا کہ غیر قانونی الحاق کے باعث پیدا ہونے والی صورتحال سنگین ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ اقوام متحدہ بھارت کی جانب سے مقبوضہ وادی کی صورتحال سے نمٹنے کے لیے بیان بازی کی بجائے عملی اقدامات کرے اور سلامتی کونسل کی قراردادوں پر عمل درآمد کرائے، جن کے تحت وادی کے عوام کے مستقبل کے فیصلے کے لیے ان سے حق خود ارادیت کا وعدہ کیا گیا تھا۔ ملیحہ لودھی نے اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انطونیو گوترس پر زور دیا کہ وہ جنوبی ایشیا کو کسی بڑے بحران سے بچانے کے لیے اقدامات کریں۔ مقبوضہ وادی میں جو کچھ ہوا وہ یقینی طور پر ایک فلیش پوائنٹ ہے۔ پاکستان کی سفیر نے کہا کہ ہمیں لفظوں کی نہیں بلکہ عملی اقدامات کی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان کشیدگی پہلے ہی عروج پر ہے اور یہ صورتحال کسی بڑے بحران کو جنم دے سکتی ہے۔ دوسری جانب وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی اقوام متحدہ حقوق انسانی کونسل UNHRC کے 42ویں اجلاس کے موقع پر پاکستان کی نمائندگی کرنے کے لیے 3 روزہ دورے پر سوئٹزرلینڈ روانہ ہو گئے۔ وزیر خارجہ متوقع طور پر اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے دنیا بھر سے آئے مندوبین کے سامنے مقبوضہ وادی میں ہونے والی انسانی حقوق کی خلاف ورزی کا معاملہ اٹھائیں گے۔ اجلاس کے دوران شاہ محمود قریشی مقبوضہ وادی میں بھارت کے یک طرفہ اور غیر قانونی اقدامات کا معاملہ اٹھائیں گے اور ان کے نتیجے میں خطے کو درپیش خطرات اجاگر کریں گے۔ وزیر خارجہ جنیوا میں اسلامی تعاون تنظیم OIC اور عالمی ادارہ صحت WHO کے رہنماؤں سے بھی ملاقات کریں گے۔ اس کے علاوہ وہ جنیوا میں مقامی اور عالمی ذرائع ابلاغ کے نمائندوں سے بھی ملاقات کریں گے اور مختلف عالمی اور علاقائی مسائل پر پاکستان کا موقف اور نقطہ نظر پیش کریں گے۔ مزید برآں ایمنسٹی انٹرنیشنل نے بھارت کی جانب سے مقبوضہ وادی میں کیے جانے والے انسانیت سوز مظالم اور مکمل لاک ڈاؤن کو اجاگر کرنے کے لیے نئی آن لائن مہم کا آغاز کر دیا ہے۔ اس ضمن میں ایمنسٹی انٹرنیشنل نے سماجی رابطوں کی مختلف ویب سائٹس پر نئی مہم انسانیت کو اولیت دو، وادی کا لاک ڈاؤن ختم کرو مہم کا آغاز کر دیا ہے۔ انسانی حقوق کے لیے کام کرنے والے ادارے کے مطابق مقبوضہ وادی میں 1 ماہ سے زائد عرصے کے دوران 80 لاکھ وادی کے لوگوں کی زندگیاں اجیرن ہو گئی ہیں اور پوری وادی میں مواصلاتی نظام مکمل درم برم ہو چکا ہے۔ اس کے مطابق مقبوضہ وادی میں جوان اور بوڑھے 1 ماہ سے گھروں میں قید ہیں۔ بلیک آؤٹ کی انسانیت کو قیمت چکانا پڑ رہی ہے جو نظر انداز نہیں کی جا سکتی۔ ادارے نے کہا کہ مقبوضہ وادی میں جابرانہ قوانین کے نفاذ سے مواصلاتی نظام مکمل بند ہو چکا ہے۔ لامحدود پابندیوں کی وجہ سے لوگ اپنے خاندانوں سے کٹ کر رہ گئے ہیں۔ 1 ماہ سے عوام اپنے پیاروں کی خیریت اور سلامتی سے آگاہ نہیں۔